औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1421। मज़कूरा बाला हदीस इस सनद से भी मरवी है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1422। अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा अहज़ाब वाले दिन इरशाद फरमाया, काफिरों ने हमें नमाज असर से रोक रखा यहाँ तक कि सूरज गुरूब हो गया। अल्लाह उनकी कब्रों और उनके घरों या पेटों को आग से भर दे। शोभा को घरों और पेटों में शक हो गया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1423। कतादा रज़ी अल्लाह अन्हु से ये हदीस भी इसी तरह नकल की गई है और इसमें बगैर किसी शक के बियूतहुम व कुबूरहुम के अल्फाज हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1424। अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहज़ाब के दिन ये ग़ज़वा मशहूर है हिजरत के चौथे साल हुआ है और बाज़ ने कहा 5वें साल हुआ है। खंदक के एक रास्ते पर बैठे थे और फरमाते थे, इन काफिरों ने हमको नमाज़े वुस्ता से बाज रखा यहाँ तक कि आफ़ताब डूब गया। उनकी कब्रों और घरों को या कब्रों और पेटों को अल्लाह आग से भर दे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1425। अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहज़ाब के दिन फरमाया, इन काफिरों ने हमको नमाज़े वुस्ता नमाज़े असर से बाज रखा। अल्लाह ताला इनके घरों और कब्रों को आग से भर दे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मगरिब और इशा के बीच में असर की नमाज को पढ़ा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1426। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज असर से मुशरिकों ने रोक दिया यहाँ तक कि आफ़ताब सुर्ख या जर्द हो गया। सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने रोक दिया हमको नमाज वुस्ता नमाज असर से, अल्लाह उनके पेटों में और कब्रों में आग भर दे। या फरमाया, हाशा अल्लाहु अजवाफहुम व कुबूरहुम नारा, मानी दोनों के एक हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1427। अबू यूनस जो मौला हैं सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हो के यानी आज़ाद करदा गुलाम, उन्होंने मुझसे कहा कि सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, एक कुरान हमको लिख दो और फरमाया कि जब तुम इस आयत हाफिजू अलस्सलाती पर पहुंचो तो मुझे खबर दो। फिर जब मैं वहां तक पहुंचा तो मैंने उनको खबर कर दी। उन्होंने मुझे बताया कि यूं लिखो, यानी हिफाजत करो नमाजों की और नमाज वुस्ता और नमाज असर की और अल्लाह के आगे अदब से खड़े हो। और फरमाया कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा ही सुना है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1428। बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ये आयत उतरी, यानी हिफाजत करो नमाजों पर और नमाज असर पर, और हम उसको पढ़ते रहे जब तक अल्लाह ने चाहा। फिर ये मनसूख हो गई और उतरी, यानी हिफाजत करो नमाजों की और बीच की नमाज की। तो एक शख्स शकीक के पास बैठा था, गरज के उसने कहा कि अब तो सलाते वुस्ता यही नमाज असर है। तो बरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं तो तुमको बतला चुका हूँ कि ये क्यों कर उतरी और क्यों कर अल्लाह ताला ने इसको मनसूख कर दिया, और अल्लाह ही खूब जानता है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1429। मुस्लिम ने कहा, रिवायत की ये हमसे अशजई ने सुफियान सौरी से, उन्होंने अस्वद बिन कैस से, उन्होंने शकीक से, उन्होंने बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह अन्हु से कि कहा उन्होंने पढ़ा, हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक ज़माने तक, मानिंद रिवायत फजील बिन मरजूक के, यानी जो ऊपर गुजरी। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1430। जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु खंदक के दिन आए और कुरैश के काफरों को बुरा कहने लगे और अर्ज़ की कि ए अल्लाह के रसूल, कसम अल्लाह की मैं नहीं जानता कि मैंने असर की नमाज पढ़ी हो, यहाँ तक कि आफ़ताब करीब गुरूब हो गया। सो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है अल्लाह की मैंने भी नहीं पढ़ी। फिर हम एक कंकरीली ज़मीन की तरफ गए और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और हम सब ने वज़ू किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुरूब आफ़ताब के बाद असर की नमाज पढ़ी, फिर उसके बाद मगरिब की नमाज पढ़ी।
صحیح مسلم حدیث نمبر 1431 یحییٰ بن کثیر سے بھی مذکورہ بالا حدیث مروی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1432 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے پاس رات کے فرشتے اور دن کے فرشتے آگے پیچھے آتے رہتے ہیں، یعنی حفاظت کے لیے، اور نماز فجر اور نماز عصر میں جمع ہوتے ہیں، پھر چڑھ جاتے ہیں وہ فرشتے جو رات کو تمہارے پاس تھے، اور پروردگار ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ خوب جانتا ہے کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے۔ وہ عرض کرتے ہیں کہ جب ہم نے ان کو چھوڑا جب بھی وہ نماز پڑھتے تھے، یعنی صبح کی، اور جب ہم ان کے پاس گئے تھے جب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1433 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فرشتے تمہارے پاس آگے پیچھے آتے ہیں، باقی ابو الزناد کی حدیث کی طرح ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1434 جریر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 14ویں رات کو چاند کی طرف دیکھا اور فرمایا، بے شک تم اپنے پروردگار کو دیکھو گے جیسے دیکھتے ہو اس چاند کو، ہرگز ایک دوسرے کی آڑ میں نہ ہوگے اس کے دیکھنے میں، پھر اگر تم سے ہو سکے تو نہار و سورج نکلنے کے قبل کی نماز اور سورج غروب ہونے کے قبل کی نماز میں، یعنی فجر اور عصر میں۔ پھر جریر رضی اللہ عنہ نے یہ آیت پڑھی، یعنی پاکی بول اپنے رب کی تعریف کے ساتھ قبل طلوع آفتاب کے اور قبل غروب کے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1435 مسلم نے کہا اور روایت کی ہم سے ابو بکر بن ابی شیبہ نے، انہوں نے عبداللہ بن نمیر اور ابو اسامہ اور وکیع سے اس اسناد سے، اور اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے پروردگار کے آگے پیش کیے جاؤ گے، پھر اس کو دیکھو گے جیسے دیکھتے ہو اس چاند کو، اور کہا کہ پھر پڑھی یہ آیت اور سیدنا جریر رضی اللہ عنہ کا نام نہیں لیا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1436 عمار رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، فرماتے تھے، نہ داخل ہوگا کبھی وہ شخص دوزخ میں جس نے نماز ادا کی قبل طلوع آفتاب کے اور قبل غروب آفتاب کے، یعنی فجر اور عصر کی۔ سو بصرہ والوں میں سے ایک شخص نے کہا کہ تم نے سنا ہے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ اس نے کہا اور میں بھی گواہی دیتا ہوں کہ میں نے بھی سنا ہے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، سنا ہے میرے کانوں نے اور یاد رکھا ہے میرے دل نے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1437 عمارہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، داخل نہ ہوگا دوزخ میں جس نے نماز پڑھی آفتاب کے نکلنے سے پہلے اور ڈوبنے سے پہلے۔ اور ان کے پاس بصرہ والوں میں سے ایک شخص تھا، اس نے کہا کیا تم نے سنا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ انہوں نے کہا ہاں میں اس کی گواہی دیتا ہوں۔ تو اس نے کہا میں بھی گواہی دیتا ہوں اس پر کہ میں نے بھی سنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ فرماتے تھے، ایسے اسی مکان میں جہاں سے تم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1438 ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنے باپ سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 ٹھنڈی نمازیں پڑھیں وہ جنت میں جائے گا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1439 اس سند سے بھی مذکورہ بالا حدیث مروی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1440 سلمہ بن اکو رضی اللہ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مغرب کی نماز پڑھا کرتے تھے جب آفتاب ڈوب جاتا اور پردے میں چھپ جاتا تھا۔